अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट अहमद साबिर सुबानी प्रोग्राम नो पॉलिसी से। आज हम डिस्कस करेंगे पोस्ट वार सिनेरियो में दोनों पाकिस्तान इंडिया के दरमियान अभी आपने देखा है एक जंग हुई है और पूरी दुनिया ने देखा, और अब पूरी दुनिया इस जंग का एनालिसिस कर रही है कि और इस जंग में दुनिया के लिए बहुत हैरान कुन चीज़ें थी, ख़ासकर जो पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान एयर डॉग फाइट हुई थी। उसमें एक जदीद तरीन टेक्नोलॉजी इस्तेमाल हुई थी और कहा जा रहा है कि ये अब तक होने वाली एयर डॉग फाइट में सबसे ज़्यादा हाई टेक वॉर थी। ये एयर फोर्स के दरमियान जो हुई हैं अभी तक, ये सबसे ज़्यादा हाई टेक सोफिस्टिकेटेड वॉर थी। ये अमेरिका ने आके जंग बंदी तो करवा दी, दोनों सीज़ फायर हो गया। पाकिस्तान इस वक्त अपना शुक्र अदा कर रहा है और फतह का जश्न भी मना रहा है। उधर इंडिया अपनी डिफेंस लाइन ले रहा है, अपने लोगों को मुतमईन कर रहा है। मोदी साहब भी तकरीर कर रहे हैं। मोदी ने तकरीर के दौरान बड़ा हैरानी का इजहार किया कि पाकिस्तान ने हम पे हमला ही कर दिया, और उनके वज़ीर ख़ारजा जयशंकर का भी बयान आया कि जी हमारी बातचीत हुई थी, हमने बताया था अब ये करेंगे, लेकिन पाकिस्तान ने जो है ना वो ख़िलाफ़ वर्जी की। ये मुख्तलिफ़ चीज़ें ये वार के बाद ये चीज़ें डेवलप होना शुरू हुई हैं। हम इस पर बात करेंगे। नाज़रीन, मैं अपने मेहमानों का तारुफ़ करवाता हूँ। हमारे साथ मौजूद है नज़ीर हुसैन साहब, एडिशनल फॉरेन सेक्रेटरी ख़ारजा और करियर डिप्लोमेट रहे हैं। उनके साथ नजमुल हसन आरिफ साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, इस्लामाबाद से हमें ज्वाइन किया है। मैं अपने दोनों मेहमानों को खुश आमदीद कहता हूँ। नज़ीर साहब, मैं आपसे बात शुरू करता हूँ कि देखें, इंडिया में टेररिज्म के वाक़यात तो होते रहते हैं, वो चाहे इंटरनल जॉब हो या जो भी हो, वो फौरी तौर पे उसका इल्ज़ाम पाकिस्तान पे लगाता है। लेकिन इस दफ़ा ये हुआ कि कोई टेररिज्म का वाक़या हो तो उस वाक़े को लेके आप फौरी तौर पे जंग शुरू कर देंगे, यानी कि टेररिज्म टू वार, इमीडिएट उन्होंने कहा कि हम वार करेंगे। ये कोई ऐसा देखने में आया सर आपको अपनी सफारतकार लाइफ के दौरान? जी, बहुत शुक्रिया आपका। हिंदुस्तान और मोदी के दौर में पिछले कोई 10-12 साल से इन्होंने एक नई क्या कहते हैं कि इन्वेंशन किया है। जब भी इनके यहाँ इलेक्शन होने होते हैं तो बॉर्डर्स पे प्रॉब्लम हो जाती है। जब इनके यहाँ कोई इंटरनल सिचुएशन, ये कोशिश करते हैं कि पड़ोसियों के साथ कोई न कोई छेड़ लें, एस्केलेशन कर लें कोई किसी चीज़ पर, झड़प, तो अपने लोगों को अपने लोगों को टेंशन डाइवर्ट करने के लिए, और दूसरा इनके दिमाग में कोई मेरे ख्याल में खलल है और ये अपने आप को ओवर एस्टिमेट कर रहे हैं, ये कि ये कोई इस इलाके के हेजेमोन हैं। और पिछले चंद सालों से चूंकि अमेरिका इनको कोशिश कर रहा था कि ये अमेरिका के इत्तेहादी हो जाएं ताकि ये चाइना के साथ टक्कर ले सकें। अगर कभी अमेरिका को टक्कर लेनी पड़ी तो आपने जो पाकिस्तान इंडिया जंग की बात की है, इसके ऊपर मैं आपसे शेयर करूंगा कि इस 4 या 5 दिन की जंग ने क्या कुछ मलियामेट दिया। इसने एक ग्लोबल ऑर्डर का डायरेक्शन बदल दिया जिसमें हिंदुस्तान का अपना फ्यूचर भी शामिल है। अब ये सारा डिपेंड करेगा पाकिस्तान की आवाम पे, पाकिस्तान की मिलिट्री पे और पाकिस्तान की पॉलिसी मेकर्स पे कि वो इस मैं तो कामयाबी कहूँगा इसको, इस कामयाबी को, और एक लिहाज से ये खुश आइंद बात है कि पाकिस्तान को बहुत सालों के बाद अपने ऊपर कॉन्फिडेंस आया है, और इस न्यू बॉर्न कॉन्फिडेंस को वो डिप्लोमेटिक फ्रंट पे, मिलिट्री फ्रंट पे, रीजनल फ्रंट पे कैसे इस्तेमाल करते हैं। तो मैं बिल्कुल भी
क्या कहते हैं, हैरान नहीं हूँ कि हिंदुस्तान ने ये टेररिज्म की बात पाकिस्तान पे लगाई। ये कहने में कोई हर्ज नहीं है, इतने दिन गुजर गए और आज तक हिंदुस्तान एक जरा भी एविडेंस नहीं दे पाया, ना पाकिस्तान को, ना ग्लोबल कम्युनिटी को, ना यूनाइटेड नेशंस को। अब ये कहना भी एक मजाक है कि अगर हमने आपको एविडेंस दिया तो आपको पता चल जाएगा कि ये एविडेंस हमने कहाँ से इकट्ठा किया। दिस इज लुडिकुलस। सर पाकिस्तान ने फौरी तौर पर इंडिपेंडेंट इंक्वायरी, बल्कि एक जॉइंट इंक्वायरी का भी उन्होंने प्रपोजल दी थी। उन्होंने कहा जी आप एक इंडिपेंडेंट इंक्वायरी कंडक्ट करें, पाकिस्तान उसमें साथ है। नजर साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगा। ये हम पोस्ट वॉर सिनेरियो की बात कर रहे हैं। आज ही रॉयटर की खबर है कि इंडिया जो है जेलम के पानी में को इस्तेमाल करने का मंसूबा बना रहा है, जिससे पाकिस्तान का पानी कम हो जाएगा। यानी कि इंडिया अपना उसने जिसे कहते हैं रस्सी जल गई पर बल ना गया। अब क्या कहेंगे इस पर? सर बहुत शुक्रिया आपका, आपने याद किया पोस्ट वार सिनेरियो के हवाले से। तो पहले तो मैं आपको और अपने इस प्रोग्राम के देखने वाले और अपने जो पैनल में बाकी लोग शरीक हैं, आपकी टीम, उन्हें सबको बहुत मुबारकबाद देना चाहता हूँ। जैसा नज़ीर हुसैन साहब ने कहा कि बहुत अरसे बाद हमारा एतमाद बहाल हुआ है अपने ऊपर, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये तो बहुत खुशाइन बात है। और मैं एक दो बातें जंग के बारे में कहकर फिर पानी की तरफ आ जाता हूँ। इंशाल्लाह इंडिया को पानी पानी होने का हम मौका देंगे आज की गुफ्तगू में भी, और जैसा पिछली जंग में भी किया है। तो पहले मैं अर्ज करूंगा कि दिस जंग वाज अ रियली गेम चेंजर, लेकिन इसे इस तरह लिखा नहीं जा रहा। इससे दुनिया के उन चीज़ों में तब्दीली आनी है जो दुनिया में फैसला साजी में बहुत अहम है, और इंडिया के अंदर भी तब्दीली आनी है, पाकिस्तान के अंदर तो आई है अल्हम्दुलिल्लाह, इंडिया के अंदर मजीद तब्दीलियाँ आनी है। कम अज़ कम 1971 को अगर हम छोड़ें, उसके बाद हम कुछ और भी काम हुए, लेकिन 6 दिसंबर 1992 बाबरी मस्जिद की शहादत के एक आध साल पहले से, जब से इंडिया में बीजेपी की हुकूमत की शुरुआत हुई है, थोड़ी सूबाई सतह से, रियासती सतह से आगे आना शुरू हुई है, तो एक नई नस्ल ऐसी उन्होंने डेवलप की, एक बनी, जो अब दूसरी नस्ल में मुंतकिल हो चुकी है, जो बिल्कुल अग्रेशन वाली, जारहियत वाली, अंदरूनी दहशतगर्दी और बेसमत किस्म की और गैर मुहज़्ज़ब और वहशत के साथ आगे बढ़ रही थी। और उसका एतमाद इतना था कि वो हर रोज पाकिस्तान को तबाह करके सोने की ख्वाहिश पाले हुए थे। हर रोज मुसलमानों के खिलाफ इंडिया में कार्रवाई करने की कोशिश करते थे और कोई ना कोई रेशा दवानी। अल्हम्दुलिल्लाह वो इस पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज और कौम की इत्तेहाद और कोशिश और के नतीजे में इंशाअल्लाह अज़ीज़ वो अपनी मौत आप मर गई है। अब उनका एतमाद बिल्कुल खाकिस्तर हुआ है, और अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमानों का, पाकिस्तान के और कश्मीर के और इंडिया के मुसलमानों का, और इसके अलावा मैं नजीर साहब आपकी बात को थोड़ा सा इंटरप्ट करूंगा। आपने एतमाद की, जैसे नज़ीर साहब ने भी बताया, ये जो झड़प हुई है जिसको हम वार भी कहते हैं, इससे न सिर्फ पाकिस्तान, कश्मीर, इंडिया, बल्कि बांग्लादेश और इवन श्रीलंका, इस खित्ते के जो भी तमाम ममालिक थे जो इंडिया जिस पर डोमिनेट कर रहा था, उन सब ने इसको बड़ा खुशाइन देखा और बड़ी खुशी मनाई है इस पर। जी, बांग्लादेश में भी इसको बड़ा, बांग्लादेश में भी सेलिब्रेट किया गया इसको। यही अर्ज कर रहा था कि पिछले कम से कम 3-4 दहाइयों से जो एक हेजेमनी का ख्वाब इंडिया ने समोया हुआ था, और पाकिस्तान को वो कुछ समझता ही नहीं था, न पाकिस्तान न बल्कि अपने आसपास बाकी मुल्कों को भी। तो वो पाश हुए, और उसकी वो हेजेमनी की ख्वाहिश और कोशिश और उसका जो जाली मुलम्माकारी थी वो बिल्कुल साफ हो गई है कि इंडिया कोई ऐसी ताकत नहीं है। वो एक हालात की साजगारी उसे मुयस्सर 1971 में आ गई थी, कुछ हमारी अपनी गलतियां थी, कुछ हम उनको दस्तयाबी ज्यादा हो गई, और वो एक वाकया हो गया। अल्हम्दुलिल्लाह वो चीजें भी रिवर्स तो नहीं तो कम से कम उस सतह पर बहरहाल आज बाकी नहीं है। और ये जो गेम चेंजर है, ये इस इलाके के लिए भी है, इंडिया के अंदर के लिए भी, पाकिस्तान के लिए भी, पूरी दुनिया के लिए भी। सलामती कौंसिल का वो ख्वाब जो इंडिया एक अरसे से देख रहा है, इंशाअल्लाह वो अब उसका ख्वाब ज्यादा करीब नहीं रहेगा।
اس کے علاوہ دنیا کے معاشی رجب سیاسی صاحب، جغرافیائی بہت سارے پہلوؤں میں اب ہیجمنی کا جو خواب کسی اور کا ہے وہ بھی متاثر ہوگا، اور اس کے علاوہ بھی قوتیں جو ہیں اب یک طاقتی دنیا کا جو محور ہے وہ بدلے گا اس سر۔ گیم چینجر اور ہیجمنی پہ بات کریں گے، کیونکہ اب پوری دنیا اس جو پہ اس کا انالیسس کر رہی، ایون کہ یورپ نے اس پہ ڈاکومنٹریز بھی بنانی شروع کی ہیں۔ مجھے ایک بریک کا کہا جا رہا ہے، بہت جلد ہم واپس آتے ہیں ایک بریک کا۔ ویلکم بیک۔ رضی صاحب، میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا، پاکستان نے ملٹریلی تو ایک بڑا ایڈوانٹیج لیا ہے اور سائیکولوجیکل بھی بہت ایڈوانٹیج لیا ہے انڈیا کے اوپر، لیکن اکثر ہم نے ماضی میں دیکھا ہے کہ ہم ایک جیتی ہوئی جنگ ٹیبل پہ ہار جاتے ہیں۔ تو اب جیسے امریکہ نے سیز فائر کروایا تھا، انہوں نے کہا تھا تیسرے ایک نیوٹرل ملک میں ان دونوں کی ملکوں کو بیٹھ کے اپنے معاملات پہ ڈسکس کرنا چاہیے، ان کو ریزالو کرنا چاہیے۔ اور ہمارے کچھ معاملات تھرو آؤٹ چلتے آ رہے ہیں، جس میں ایک کشمیر کا معاملہ ہے، کشمیر کا معاملہ آگے بڑھ کے 370 پہ چلا گیا۔ اس کے علاوہ انڈیا نے خود ہی چھیڑ دیا ہے یہ انڈس واٹر ٹریٹی۔ تیسرا ٹیررزم ہے۔ نذیر صاحب، جیسے آپ نے خود فرمایا کہ جیسے ان کے انٹرنل انتخابات یا انٹرنل کوئی معاملات ہوتے ہیں، اس کو ڈائیورٹ کرنے کے لیے وہ پاکستان پہ ڈال دیتا ہے، پاکستان کو انوالو کر دیتا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں، اور بھی کچھ چیزیں ہیں، کانفلکٹس ہیں پاکستان انڈیا کے۔ تو یہ اگر ٹیبل ٹاک ہوتی ہے تو کیا ہم اس پہ جنگ تو نہیں ہار جائیں گے؟ ٹیبل ٹاک پہ اس دفعہ ٹیبل پہ ہماری کیا پوزیشن ہوگی؟ جی آپ تو ماہر ہیں، یہ آپ چونکہ ڈپلومیٹ رہے ہیں تو آپ کو تو زیادہ پتہ ہوگا۔ جی، میں آپ کو اس کو اسٹریٹن آؤٹ کر دیتا ہوں۔ اگر آڈیو ٹھیک کروا لیں تو آسانی ہوگی، مجھے ایکو آ رہا ہے۔ سلمان صاحب، ذرا ایکو آ رہا ہے جی، اب بات کیجئے، جی اب ٹھیک ہوگی۔ جی، اب ٹھیک ہو گیا۔ اچھا، اب ایسا ہے کہ آپ میرے خیال میں لیٹ اسٹریٹن آؤٹ، بجائے کہ ہم ایک جنرل گفتگو کریں، جی ہم ایک ٹیکنیکل گفتگو کرتے ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے، ہندوستان کو ہم سب نے ہیجمون کہنا شروع کر دیا۔ جی جی یہ اس کا خواب تھا، ایک خیالی خواب تھا، وہ بھی اہم ہی تھا۔ اب یہ ہندوستان بالکل کوئی میجر پاور نہیں ہے۔ آپ یہ اپنے آڈینس کو بتا دیں، 800 ملین لوگ 1.3 بلین میں سے وہ بلو پاورٹی لائن ہے۔ کیسا ملک ہے جو اپنے آپ کو ہیجمون کہلوانا چاہتا ہے، اور 800 ملین لوگ اس کے جو کہ 60% سے اوپر بنتے ہیں، وہ بلو پاورٹی لائن ہے۔ 500 ملین لوگوں کو غسل خانہ جو ہے وہ میسر نہیں ہے۔ یہ کیسی ہیجمون قوم اپنے آپ کو سمجھتی ہے؟ یہ پروپیگنڈے کے زور کے اوپر یا اپنے RSS کے ایڈیالوجی کے زور کے اوپر؟ پھر ہندوستان کے اندر آپ دیکھیں ڈویژن کتنی ہے۔ سکھ ان کے خلاف ہیں، یہ جو نان ٹچیبلز ہیں، کرسچنز ہیں، 300 ملین مسلمز ہیں۔ جو ملک میں اتنے بڑے بڑے گروپس ہوں، طبقے ہوں، اور آپس میں لڑ رہے ہوں، اور ان کے اوپر ایک برہمن ایڈیالوجی مسلط ہو، وہ کیسے ترقی کر سکتا ہے؟ اور وہ جو ان کا کھوکھلا پن تھا، وہ پاکستان نے 4 گھنٹوں میں ایکسپوز کر دیا۔ This is a fact, number one. Number two, now come to the diplomacy. یہ جو کشمیر کا ایشو ہے، یہ یونائٹڈ نیشنز میں انڈر کنسیڈریشن ہے، یہ ملٹی لیٹرل ہے، ایک۔ نمبر 2، انڈس واٹر ٹریٹی بھی گلوبل ٹریٹی ہے، اس میں ورلڈ بینک اور 4 کنٹری اور ہیں، جس میں جرمنی بھی شامل ہے اور برطانیہ بھی شامل ہے، سر اور شاید فرانس بھی ہے، نیوزی لینڈ بھی شامل ہے، نیوزی لینڈ بھی شامل ہے۔ چلیں، اب نیوزی لینڈ، آسٹریلیا، اب یہ جرمنی، کیسے کامن ویلتھ کنٹریز، یہ گارنٹور ہیں، یہ کیسے بائی لیٹرل ایشو ہو گیا؟ نمبر 3، ٹیررزم کے اوپر ہندوستان بذات خود ایک ٹیررسٹ اسٹیٹ ہے۔ BLA کو دیکھ لیں،
TTP को देख लें, जिन्होंने क्या किया। आपका जो नैरेटिव बिल्ड होना चाहिए पाकिस्तानी मीडिया का, आज आप इसको शुरू करें कि हिंदुस्तान बजाते खुद एक टेररिस्ट स्टेट है। सर हमारे जैसे भाई पास साहब ने कहा उनके एक कि ये बावर्दी टेररिस्ट भी पाकिस्तान ने पकड़ा, कुलभूषण। चले जो वो तो और भी अच्छा हो गया। अब देखें दूसरी बात कि इनका वो जो P5 बनने का ख्वाब था कि हम परमानेंट मेंबर बन जाएंगे, अब वो सदियों दूर चला गया और शायद उस वक्त तक हिंदुस्तान एक यूनिट भी ना रहे। अब हम फोकस करते हैं डिप्लोमेसी के ऊपर। अब शिमला एग्रीमेंट जो है उसमें एक क्लॉज लिखा हुआ था कि हम अपने जो भी डिस्प्यूट्स होंगे वो बायलैटरली उनको हम डील करेंगे। जी जी लेकिन एक सेकंड, ये इंटरनेशनल लॉ ये कहता है कि अगर कोई डिस्प्यूट, कोई इशू ग्लोबल लेवल पे मल्टीलैटरल इंस्टीट्यूशंस के पास है रेजोल्यूशन के लिए, बायलैटरल एग्रीमेंट उसको ख़त्म नहीं कर सकते। ये वजह कोई नहीं है जो आपने डर और खौफ का इजहार किया कि ऐसा ना हो कि टेबल पे हम इसको लूज कर जाए। बिल्कुल नहीं है। ये इन्होंने एक पखंड बनाया हुआ है पिछले कोई 4 दहाइयों से कि चूंकि शिमला एग्रीमेंट है लिहाजा कश्मीर और बाकी बायलैटरल इशू इशू जो है है। वो कि जरा मैं बात पूरी कर लूं जी जी कि वो बायलैटरल करें। आपको याद होगा जब मेरे ख्याल में इमरान खान की पिछली हुकूमत के दौरान, ट्रंप के पुराने टेन्योर के दौरान, जब 370 के और 335A के बारे में बात हुई, उस वक्त प्रेसिडेंट ट्रंप ने कहा कि मैं मीडिएशन कराऊंगा हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान। हिंदुस्तान ने विद इन 3 डेज उसको रिजेक्ट कर दिया कि नहीं, ये बायलैटरल इशू है, हम बायलैटरल लेवल पे इसको डील करेंगे। अब फिर वही कैच ना आप पकड़े जाएं उसके अंदर, ये बायलैटरल इशू नहीं होगा। पाकिस्तान वापस जाए यूनाइटेड नेशंस के अंदर, सिक्योरिटी काउंसिल कश्मीर के इशू को रीओपन करे, वर्ल्ड बैंक IWT को हैंडल करे, और ये जो टेररिज्म का इशू है पाकिस्तान को FATF जिसे कहते हैं कि उससे निकाल चुका है और उसे क्लीन चिट, क्लीन स्लेट है हमारी। तो कोई वजह नहीं है घबराने की भी, और हम लोग भी परेशान ना हों, अपने डिप्लोमेट्स के साथ खड़े हों, अपने जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र आसिम मलिक साहब हैं उनके साथ खड़े हों, फॉरेन ऑफिस के साथ खड़े हों। लेकिन मीडिया का बहुत बड़ा रोल है कि यहाँ पर क्लैरिटी आना चाहिए। सुभानी साहब कोई कंफ्यूजन ना करें, किसी को ना करने दें, सही लफ्ज़ इस्तेमाल करें। ये बायोलैटरल इश्यूज नहीं है, मल्टीलैटरल है। हिंदुस्तान आपको कोशिश करेगा खींचने की, कोई और भी उसकी हेल्प करेगा। आप स्टेडफास्ट हों अपनी जगह पे, आप इंटरनेशनल लॉ आपको सपोर्ट करता है। अब किसी भी सूरत में आप पीछे ना हटें, नंबर 1। नंबर 2, मुझे आधा मिनट और दे दें, मैं आपको एक बुनियादी चीज़ से अर्ज करना चाहता हूँ। नंबर 1, क्या पाकिस्तान के जो वॉर एम्स थे, आया वो पाकिस्तान ने रियलाइज कर लिए? नंबर 1 कि आइंदा कभी भी हिंदुस्तान को हम अलाउ नहीं करेंगे, और हिंदुस्तान ये नहीं कर पाएगा कि हम पे टेररिज्म का इल्ज़ाम लगाए, चूँकि उसको या इलेक्शन जीतना है या कोई और मसला हल करना है। ये बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट है। दिस इज़ टू बी जिसे कहते हैं डिसाइडेड वंस फॉर ऑल। दूसरा, क्या कश्मीर रीओपन होगा? मैंने आपसे जिक्र कर चुका हूँ, ये हमारा वॉर एम्स है, वॉर एम के अंदर है कि कश्मीर शुड बी रीओपन। इट इज़ द मदर ऑफ ऑल कॉन्फ्लिक्ट्स, कश्मीर का रिजॉल्व ना होना। और तीसरा, इंटरनेशनल वाटर्स ट्रीटी जो है, इंडस वाटर ट्रीटी, इसका किसी लिहाज से रीओपन नहीं होता। ये हमें बड़ी खुशी है कि हमारी लीडरशिप ने ये कहा, जब पानी अगर आपने मुतासर किया किसी भी लिहाज से, दैट विल बी एन एक्ट ऑफ वॉर। इंटरनेशनल लॉ इसके ऊपर बहुत क्लियर है वाटर वॉर्स के बारे में। और तीसरी बात, वो क्या हम अलाउ करेंगे हिंदुस्तान को कि इंडस वैली को
इंडस वैली सिविलाइजेशन को वो तबाह कर दे अपने लिए? नो, बिल्कुल नहीं होगा ये। तो वो जो आपको अल्लाह ताला ने एक नया कॉन्फिडेंस दिया है, उसको आप इस्तेमाल करें और उसको और भी मजबूत करें। कौम को एक मिशन दें। मियां साहब, मैं आपके प्लेटफॉर्म से पहले भी एक दफ़ा कह चुका हूँ, आज फिर आपसे अर्ज करता हूँ, कौम को प्लेटफॉर्म एक मिशन दें, एक टारगेट दें कि बाय 100 years 2047 पाकिस्तान विल बी अ मिडल पावर। अब आप माशाल्लाह उससे निकल आए हैं, आपको पता है कि आपका एलाई कौन है। चाइना क्लियर हो गया है ग्लोबल लेवल के ऊपर। आपकी सिर्फ वाह नहीं हुई, वो आपकी स्ट्रेंथ रिकग्नाइज हो गई है। जिस तरह अभी भाई साहब ने कहा कि ये जो जंग है ये सिर्फ साउथ एशिया में इम्पैक्ट नहीं करेगी, मियां साहब ग्लोबल लेवल पे करेगी। अब ताइवान पे लड़ाई नहीं होगी, अब ईरान के ऊपर हमला नहीं होगा, और भी बहुत सी तब्दीलियां आएंगी। एंड थैंक्स टू पाकिस्तानी सक्सेस और पाकिस्तान मिलिट्री। ये हम बात कर रहे थे पाकिस्तान के डिप्लोमेटिक, जो मैंने क्वेश्चन दिया था, नज़ीर साहब ने उसको बड़ा कम्प्रीहेंसिवली एड्रेस किया। नजम साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगा। आप चूँकि मिडल ईस्ट पर लिखते भी हैं और उनके एक इदारे से भी वाबस्ता हैं, और मिडल ईस्ट पर आपकी गहरी नज़र है। हम बात कर रहे थे इस वार के इम्पैक्ट की, पोस्ट वार सिनेरियो पे। जैसे कि अभी बात हुई कि पाकिस्तान के अंदर बड़ा इसको एडवांटेज हुआ है, इंडिया के अंदर मुसलमानों को, कश्मीर में, बांग्लादेश में, उधर ये सारा एडवांटेज, और पूरी दुनिया ने भी इसको देखा। मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि अरब कंट्रीज़ के हवाले से, जो अरब कंट्रीज़ बहुत ज़्यादा मुतासिर थे इंडिया से। आपने देखा था मोदी साहब का दौरा था सऊदी अरब, और बड़ी आवभगत हो रही थी। वो फौरी तौर पे सऊदीया का दौरा छोड़ के, जो इतना इम्पोर्टेंट दौरा था, वो वापस आए। इसी तरह आपने यूई के कंट्रीज़ में देखा, मंदिर बनते देखा, और बहुत सारी चीज़ें आपने देखी। तो क्या हमारे ये अरब कंट्रीज़ पे भी इसका इम्पैक्ट आएगा? वो इंडिया के शहर से निकलेंगे कि नहीं? जी, मैं आपसे अर्ज करूंगा बस एक छोटी 2-3 और बातें आपसे करके, पानी के बारे में जो आपने पहला सवाल किया था। अगर आप चाहें तो मैं पानी पर आपको इत्मीनान दिलाना चाहता हूँ कि सुबहानी साहब, पहली बात तो यह है कि जो आपका बुनियादी सवाल था ना कि क्या हम कहीं लूज तो नहीं कर जाएंगे टेबल पर। यस, मैं उस पर आना। पहली बात यह कि जो जंग हुई उसमें हमने जो अचीव किया है, इसको मेंटेन रखने के लिए 2-3 हमारे जो मेन स्टेक होल्डर्स हैं उनका बड़ा रोल होगा। और वो यकीनन गवर्नमेंट है, हमारा डिप्लोमेटिक ऑफिस है, और उसने पिछले दिनों बहुत अच्छा प्ले किया है। हमने अल्हम्दुलिल्लाह न सिर्फ ये कि अस्करी महाज पर हमारी मुसल्लह अफवाज ने बहुत शानदार कारकर्दगी दिखाई और कमाल कर दिया शाहीनों ने, राफेल समेत हमारे मीडिया डिप्लोमेटिक लेवल पे भी हमने सर, हमारे मीडिया और सोशल मीडिया ने भी उनसे बहुत ज्यादा। मैं आता हूँ सर, आपके मीडिया की तरफ आऊंगा। हमारे मीडिया का बहुत कुछ काम बाकी है, मैं आपसे आऊंगा। तो डिप्लोमेटिक साइड पे भी हमने पिछले दिनों बहुत अच्छा अपना रोल प्ले किया है, और यकीनी बात है इससे इंडिया को अपनी बैक फुट पे जाना पड़ा है अल्हम्दुलिल्लाह। तो हमें अपना, जैसे इन्होंने कहा नज़ीर हुसैन साहब ने, हमें अपने साथियों के, अपने एस ऑफिस के भी, वज़ारत खारजा का भी, उनके भी मसल्स को मजबूत करने में उनको ताकत देनी चाहिए, उनको मीडिया साइड से भी और कौमी सतह से भी और हुकूमती सतह से भी। अगली बात सर, मीडिया जो आपने की है ना, तो मैं पाकिस्तान की गवर्नमेंट के क्या मीडिया के बारे में अज़ाइम है, आज़ादी है, फलां है, नहीं है, पीका शीका सब अपनी जगह, लेकिन कम अज कम 2 काम पाकिस्तान की गवर्नमेंट और मौजूदा जो भी रजीम, जो जिस तरह का भी निज़ाम चल रहा है, उसकी जिम्मेदारी है कि पाकिस्तान के मीडिया को जिम्मेदारी दी जाए कि वो थोड़ा सा मालिकान के जेबों और बंगलों पर खर्च करने, फार्म हाउसेस पर खर्च करने के अलावा कम से कम अपना जो फॉरेन डेस्क है हमारा, उसको अपनी आंखों से देखना शुरू कर दे। हम इसलिए उल्टे सीधे सवाल या उल्टे सीधे सोचों, उलझनों में उलझ जाते हैं मीडिया के लोग। हमारे अपने वहां जराए नहीं है, और हमारे प्रेस अटैचीज पता नहीं बाहर क्या करते हैं, हमारे मीडिया के साथ उनकी कोई शेयरिंग नहीं है।
बड़ी और हम ना वो देखना चाहते हैं ना वो देखना चाहते हैं. ये बहुत तो इसलिए इम्पोर्टेंट नजम साहब एक मिनट ठहरिए, जी, आपने बहुत इम्पोर्टेंट नुक्ता उठाया. हमारे जो एम्बेसीज हैं उनकी हमारा नेशनल मीडिया से लिंकेजेस नहीं है, जी. और वो मेरी बात राब्ता भी अगर आप करना आगे चाहें बढ़ने तो दें वो बहुत मुश्किल होता है. सर उसके लिए हमारे मालिकान जो है ना अखबारात के और टीवी चैनल्स के, इन्हें को प्रोफेशनल कहीं से निकाल के ना जेरे जमीन से लाने चाहिए. ये सारे के सारे आपको पता है माफियाज के नुमाइंदे इस वक्त हमारे ऊपर मुसल्लत हैं या प्रॉपर्टीज वाले मुसल्लत हैं. तो जब तक इसमें प्रॉपर मीडिया प्रोफेशनल नहीं आते इस फील्ड में, तो ये पीका भी चलता रहेगा और ये बाकी भी और उनका कारोबार भी चलता रहेगा और ये काम नहीं होगा. एक ब्रेक की तरफ बढ़ना है, वो अगले वो पॉइंट. जी, वापस हम इसी पर मिडल ईस्ट से शुरू करेंगे और ये मीडिया को खत्म करके मिडल ईस्ट पर आएंगे. थैंक यू वेरी मच. अस्सलाम वालेकुम. नाज़रीन, वक्त हुआ एक ब्रेक का. ब्रेक के बाद हम नजम साहब से यहीं से गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे. वेलकम बैक. जी नजम साहब, वक्फे से जाने से पहले आप पानी पे कुछ बात करना चाहेंगे? मैं चाहूँगा कि ज़रा जल्दी से बात कर लें. ये नजम साहब की लाइन ड्रॉप हो गई है. नज़ीर साहब की तरफ जाऊँगा. नज़ीर साहब, मैंने जो बात सवाल नजम साहब से किया था, मैं वही आपकी तरफ दोहरा रहा हूँ कि हमारे जो अरब ममालिक हैं वो क्या इंडिया के कुछ शहर से निकलेंगे अब इस जो वार पोस्ट वार सिनेरियो है, उन्होंने भी इस वार को ऑब्जर्व किया होगा? जी, मैं आपको बिल्कुल चंद एक पैराग्राफ में क्लैरिफाई कर देता हूँ. ये जो प्रेसिडेंट ट्रंप की लेटेस्ट विजिट है, इसने भी बहुत कुछ बदल दिया है. जिस तरह पाकिस्तान की 4 या 5 घंटों की जंग ने बहुत चीज़ें बदली हैं जो हमने अभी जिसका डिस्क्राइब किया. प्रेसिडेंट ट्रंप की विजिट ने भी जो 3 मुल्कों का हुआ है, ये भी एक न्यू वर्ल्ड ऑर्डर की बुनियाद रखी गई है जो अमेरिका की तरफ से है. एक चीज़ आप ये देखें, पिछले 30 साल से अमेरिका की फॉरेन पॉलिसी पे न्यू कॉन्स का कब्जा था. न्यू कॉन्स आपको इल्म है, न्यू कॉन्स वो पॉलिसी मेकर्स हैं और एलीट है जो कि जंग में बिलीव करती थी, जिसमें उन्होंने पिछले कोई 20 सालों में मिडल ईस्ट के 7 या 8 कंट्री तबाह कर दिए. लीबिया, सीरिया, इराक, यमन और अब ईरान के पीछे पड़े हुए हैं. ये 30 सालों में पहली दफ़ा सुबहानी साहब हुआ है कि एक प्रेसिडेंट, हम नहीं कहते ये परमानेंट चेंज है, लेकिन मैं जो इस वक्त सूरत हाल है मैं वो अर्ज करना चाहता हूँ. ये इस प्रेसिडेंट ने क्या किया है, ही इज़ रियलिस्ट. 2 किस्म की थियरीज हैं दुनिया में, एक रियलिज्म की थियरी है और एक न्यू लिबरल थियरी है. वो जो न्यू कॉन्स हैं वो न्यू लिबरलिज्म पे थे, जिसमें यूज ऑफ फोर्स, क्वेश्चन, वॉर, कॉन्फ्लिक्ट. तो अमेरिका पिछले 30 सालों से सिवाय लड़ाई के कुछ नहीं कर रहा था. कभी हिंदुस्तान की लड़ाई पाकिस्तान से करवा दी, कभी मिडल ईस्ट को तबाह करवा दिया, ईरान के पीछे पड़ गए. जी सर, वो ठीक है. इस पे अरब कंट्रीज का मैं पूछना चाह रहा हूँ. अरब उधर आ रहा हूँ सर, मैं 2 लाइनों में आपको कोशिश करता हूँ एक्सप्लेन करने की. अब इस वॉर को अरब फिलहाल इस एंगल से नहीं देख रहे जिस एंगल से आपने कहा है. नो, अभी नहीं है ये, लेकिन एक और अल्टरनेटिव उनको अवेलेबल है. अब आप होने क्या जा रहा है, आप जाके ज्वाइन करना चाह रहे हो चाइना के लेट्स और कैंप को. अब एक अमेरिका का कैंप है, ये जो अरब कंट्रीज हैं 3 जिनों की अभी विजिट हुई है, सुबहानी साहब ये अमेरिका के कैंप में जा चुके हैं. अब एक नई सूरत हाल डेवलप हुई है, बहुत जल्दी, अभी अर्ली है, हम ये नहीं कह सकते कि पाकिस्तान की कामयाबी किस तरह उनको इम्पेक्ट करेगी. लेकिन एक बात ज़रूर है जो बार बार हमें कहनी चाहिए, हिंदुस्तान का जो तलसम आप वो जो जादू है हिंदुस्तान का, वो ख़त्म हो गया. डर भी ख़त्म हो गया, जादू भी ख़त्म हो गया और हिंदुस्तान का अपना फ्यूचर भी ख़त्म हो गया. आप इसी लाइन पे चलें. और जो अरब्स हैं उन्होंने अपने लिए अमेरिका कैंप चुन लिया है और वो और किस्म की अब एक वर्ल्ड ऑर्डर बनेगा
وہ کبھی ہم ڈسکس کریں گے. چلیں ٹھیک. نجم صاحب ہمارے ساتھ لائن پہ موجود ہے. نجم صاحب وہ وقفے سے جانے سے پہلے آپ بات کرنا چاہ رہے تھے پانی کے حوالے سے. جی سر، میں پانی کا عرض کر رہا تھا کہ ایک تو پانی یہ جو نئی اطلاع آئی ہے جس کا ذکر ہو رہا ہے، آپ اس کا اطمینان رکھیے کہ یہ ایسی ایک رمبیر کینال ہے، جموں شہر سے گزرتی ہے جیسی آپ کے لاہور سے ایک کینال نکلتی ہے. تو آپ کے کینال کے دونوں طرف اس طرح کی آبادی نہیں ہے جس طرح کی یہاں پر گنجان آبادی ہے. تو اس کو وسعت دینے کے لیے طویل عرصہ خود اس کو جموں کے اندر ایک لڑائی انڈیا کی گورنمنٹ کو لڑنا پڑے گی. اور انڈیا کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ جموں میں کوئی بہت آسانیاں اس کو پہلے بھی نہیں ہے، سکھ بھی ہیں، مسلمان بھی ہیں اور باقی لوگ بھی ہیں. اور بہرحال یہ متنازع ریاست جموں و کشمیر ہے. اگلی بات، جموں شہر سے نکلیں گے تو آگے پنجاب آ جائے گا، پنجاب کا مشرقی پنجاب کے علاقے آئیں گے، تو اس لیے وہاں بھی کوئی آسانی نہیں ہوگی. میں تو کہوں گا کہ انہیں اپنی خیر منانی چاہیے. وہاں پر اپنا فیروز پور میں، وہ بھی مشرقی پنجاب کا حصہ ہے، مسلمانوں کا ضلع ہے، مسلمان اکثریت علاقہ ہے، وہاں کے ہیڈ ورکس کی بھی انہیں خیر منانی چاہیے. اگر یہ کہہ رہے ہیں نا کہ انہوں نے سنتاز کو خود ہی معطل کر دیا ہے تو اس کی بھی خیر منانی چاہیے. وہاں سے ہمیں ہمارا پاکستان کا حق 17 ملین ایکڑ فٹ پانی ہوا کرتا تھا، ان کو 14 ملین ایکڑ فٹ ملتا تھا. اگر یہ معاہدہ انہوں نے اپنے طور پہ ختم کر دیا ہے تو ہمارے آبی سفارتکاروں کو، ہمارے دفتر خارجہ کو اور ہمارے باقی اداروں کو اور حکومت کو اس پر توجہ ہونا چاہیے. اب ہمارا حق ہے کہ اگر وہ ہمیں سیدھے راستے سے پانی نہیں دیتے، جس طرح انہوں نے ہمارا نیلم جیلم افیکٹ کرنے کی کوشش کی ہے، ہم تو سیدھا اس کو اٹیک پہلے بھی کر سکتے، تو اب بھی ہمیں کرنا چاہیے. تو خیر، مشرق وسطیٰ کی بات کرتے ہیں. سر، مشرق وسطیٰ، کل ابھی ٹرمپ صاحب نے جو ایک بات کہی ہے نا کہ انہیں پاک بھارت جنگ بندی کرانے میں جتنا سراہا گیا ہے دنیا میں، کسی اور ایونٹ پر اتنا نہیں سراہا گیا ان کے کسی ایکشن پر. وہ کیونکہ کہہ رہے ہیں کہ جی دونوں ملک نیوکلیئر وار کی طرف میں جا آپ سے عرض سکتے کرنا تھے، تو اس میں وجہ کہہ سے رہا ہوں کہ میں آپ سے وہی عرض کروں گا کہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ آئندہ مشرق وسطیٰ میں وہ ایسا ان پاپولر جو کام ان کا چل رہا ہے، جو بائیڈن صاحب سے اور ان کے اپنے زمانوں سے پرانا چل رہا ہے، اس کو کب تک وہ جاری رکھ سکیں گے جس پر دنیا ان کو اوئے توئے کر رہی ہے. ان کے اپنے عوام ان کے خلاف کھڑے ہو رہے ہیں. تو اس لیے مشرق وسطیٰ کا منظر بھی بدلے گا. اگرچہ ہم نے یہ بہت اچھا استقبال دیکھے، لیکن ہمیں پچھلے سال 1.5-2 سال پیچھے ذرا جانا ہوگا. تو آپ کو یاد ہے کہ چین نے سعودی عرب اور ایران کے تعلقات میں بہتری پیدا کی تھی، اور وہ ساری چیزیں اس طرح جاری نہیں رکھی جا سکیں گی. مشرق وسطیٰ میں بہرحال اس پاکستان کی جنگ کا بھی ایک اور امپیکٹ آیا ہے. پاکستان کے عسکری حوالے سے پہلے بھی ان ممالک کے ساتھ روابط ہے اور ایک دوسرے کی ٹریننگ اور باقی چیزوں میں انوالومنٹ ہے. انشاءاللہ یہ اور بڑھے گا. اور چین کا اسلحہ جو پہلے ٹاپ 10 جہازوں میں نہیں تھا، وہ بھی ٹاپ 10 میں آئے گا. تو آخر مشرق وسطیٰ کو بھی اپنے دفاع کی، اپنی جنگی صلاحیتوں کو بڑھانے کی ضرورت ہے، اور پاکستان پر ان کا کافی انحصار بھی ہے. تو انشاءاللہ ہمارا JF-17 تھنڈر بھی جائے گا، ان کا JC-10 بھی ہوگا. تو اس پر بہت باتیں آئیں گی. رافیل شافیل اب میرا حال ہے کافی ان کے پہ بہت سوچنا پڑے گا. وہ امریکن F-35 ہے جو ابھی تک سپیریئر جا رہا ہے. سر یہ سارے کے سارے پروپیگنڈے کی مشینیں ہیں. یہ ابھی رافیل کا ہم نے دیکھ لیا نہ سر، جتنا اس کا خوف تھا، اس کی سوار پر ہمیں نیچے دھکیلا جا رہا تھا، تو یہ تو اڑ گیا. اس کا سوار بھی غائب ہے، کئی دن سے ماشاءاللہ بولا ہی نہیں ہے. تو بول رہے ہیں تو آپس میں ایک دوسرے کو گالی گلوچ کر رہے ہیں. تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ کسی اور کے پاس یہ ٹیکنالوجی پر کسی کی اجاراداری ہوتی ہے. ہر ملک اس میں آگے بڑھ سکتا ہے، اور چین نے بڑھ کے دکھایا ہے. اور پاکستان بھی ماشاءاللہ JF-17 تھنڈر اور باقی خالد ٹینک اور ان چیزوں میں آگے بڑھا ہے. میزائلوں میں آگے بڑھے. ہمارے الفتح میزائل نے بہت کام دکھایا ہے سر. دلی تک تو ہم پہنچنے کی صلاحیت رکھتے. دلی پر ہمارے ڈرون اڑتے رہے ہیں سر. انشاءاللہ تو اللہ خیر کرے گا. ہمیں مشرق وسطیٰ میں بھی بڑی امید ہے، جنوبی ایشیا میں بھی، اور پوری دنیا میں انشاءاللہ بڑی امید ہے. اسی لیے میں نے اسی لیے سر اس کو گیم چینجر کہنا چاہیے اور مایوسی کو نہیں آنے دینا چاہیے. اس کو اس طرح پینٹ کرنا چاہیے جس طرح جنگ کا اور ہمارا حق ہے. نذیر صاحب سے بیرونی میڈیا کے اثر کے بغیر سر. نذیر صاحب سے بات کرنا چاہوں گا. نذیر صاحب، جیسے ابھی بات ہو رہی تھی 370 پہ، اور ابھی ٹرمپ جیسے وہاں پہ کہہ رہے تھے کہ جی میں یہ کریڈٹ لے رہے تھے نیوکلیر وار رکوائی ہے، اور وہ ایک تیسرے ملک میں بیٹھ کے بات چیت کریں، اور وہ کشمیر پہ سالسی کرنے پہ بھی انٹرسٹڈ ہیں. میرے جو کشمیر کے جو لوگ ہیں ان سے بات چیت ہوئی ہے، وہ نہیں چاہ رہے کہ کوئی سالسی کرے. وہ چاہ رہے ہیں کہ جو UN قرارداد ہیں، نیشنل
UN اسمبلی کی قرارداد ہے اس کے مطابق یہ حل ہو، کیونکہ وہ ثالثی کو میں نے پوچھا کیوں آپ ثالثی کیوں نہیں چاہ رہے، وہ کہتے ہیں کہ جب بھی آپ ثالثی کروائیں گے یعنی کہ پنچایت کریں گے تو وہ کچھ لو اور کچھ دو کی بنیاد پہ ہوتی ہے، تو جس سے ان کا جو بیسک مسئلہ ہے، جو ان کا موقف ہے اس سے کمپرومائز ہوگا، ایک یہ بات۔ دوسرا آپ نے دیکھیں بات کی کہ جو عرب کنٹریز ہیں وہ امریکن کیمپ میں چلے گئے ہیں، میں پاکستان کے حوالے سے پوچھنا چاہوں گا کہ آپ پاکستان چائنا کیمپ میں چلا گیا ہے کہ نہیں اس وار کے بعد، چلیں اور دوسرا چلیں آپ تیسرا بالکل اہم بات کہ انڈیا کس کیمپ میں کھڑا ہے؟ چلیں اب انڈیا سے شروع کرتے ہیں۔ انڈیا اس وقت ایک کنفیوژن کی صورت میں ہے، چونکہ ہندوستان کا جو خواب تھا کہ وہ امریکہ کے ساتھ مل کے چائنا کو چیلنج کرے گا۔ آپ کو یاد ہے ایک دفعہ ذکر ہوا تھا، ایک مونرو ڈاکٹرن امریکہ نے، ان کے پریزیڈنٹ مونرو نے آج سے کوئی 80 سال پہلے یہ ڈاکٹرن تھی کہ جو ویسٹرن ہیمسفیئر ہے، مطلب جو نارتھ امریکہ کے ساتھ ایریاز ہیں، وہاں پر اور کوئی ملک نہیں آئے گا۔ اس وقت یورپ اسپینش کالونیز ایجاد ہو رہی تھی اور ان کا خیال تھا کہ کوئی اور آ جائے گا۔ ہندوستان نے اس مونرو ڈاکٹرین کو استعمال کرنے کا کہا تھا کہ یہ ڈاکٹرین ساؤتھ ایشیا میں اپلائی ہوگی، ہندوستان اس ایشیا میں، ساؤتھ ایشیا میں ایک رول ادا کرے گا، اور چائنا بھی ہوگا اور ہندوستان بھی ہوگا۔ یہ ممکن اب نہیں رہا۔ ان کا خواب مونرو ڈاکٹرین کو لے کر ایک جسٹیفیکیشن تلاش کرنا کہ ہم نذیر ساؤتھ صاحب ایشیا ہمارے کے پاس وقت ذرا کم رہ گیا، تو میں چاہوں گا کہ آپ ذرا ہاں میں ختم کر رہا ہوں۔ ایک سوال آپ کا، جی، اب میں دوسرا سوال انڈیا کے پوزیشن پوچھ رہا ہوں کہ وہ کس کیمپ میں، اور پاکستان کی۔ میں اسی پہ آ رہا ہوں۔ جی ہندوستان کا اسی کانٹیکس میں تھا کہ وہ امریکہ کے کیمپ میں جائے گا اور چلا گیا تھا، کوڈ کا ممبر تھا اور چائنا کے اپوزٹ کھڑا ہو رہا تھا، لیکن پریزیڈنٹ ٹرمپ ایٹ لیسٹ یہ جو 4 سال ہیں یہ اس طرف نہیں جا رہا بائی دا وے، تو لہٰذا انڈیا کا کسی کیمپ میں جانا یا نہ جانا اتنا ریلیونٹ نہیں رہا۔ ہندوستان کو بہت ٹائم لگے گا، اور شاید گلوبل لیول کے اوپر اب سمپل چائنا ہوگا اور امریکہ گریجولی نیچے سے نیچے گرتا جائے گا۔ آپ کے سامنے ہے کہ ٹرمپ جو ہے وہ $2 ٹریلین کے ایگریمنٹس کے اوپر زیادہ خوش ہے، بجائے کہ وہ ایران کو جنگ کا تھریٹ کرے یا کسی اور کو، چائنا کو تھریٹ کرے۔ اب بھائی صاحب، نہ تائیوان پہ لڑائی ہونی ہے، نہ ایران پہ حملہ ہونا ہے۔ اب وہ ایٹ لیسٹ اگلے 4 سال کے لیے وارز جو ہے وہ نام رک جائیں نہیں گی۔ ہوگا، وہ نام نہیں ہوگا، اور ہندوستان کا جو خواب ہے کہ وہ کسی کیمپ میں جائے گا، اب میرا نہیں خیال کسی کیمپ کا، وہ نہ وہ کہتے ہیں نہ گھر کا نہ گھاٹ کا۔ اچھا، تو پاکستان سر کیا، پاکستان کی کیا الائنمنٹ ہوگی؟ سر پاکستان کی الائنمنٹ، اچھا ہوا آپ نے یاد دلا دیا، پاکستان کی عوام، یہ آپ بالکل سمجھیں، پاکستان کی عوام تذبذب کا شکار تھی، اس کی وجہ کہ امریکہ کا بھی نظر آ رہا تھا اور ہندوستان سے بھی خطرہ تھا۔ اب کچھ ادھر تھے کچھ نہیں تھے، دل کی بات میں کر رہا ہوں۔ میں پاکستان چائنا چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کا پریزیڈنٹ بھی ہوں، آپ کو پتا ہے۔ جی جی تو ہم سارا دن یہی باتیں کرتے ہیں۔ یہ جو 4 دن کی جنگ ہے، اس نے سارے جو بھی ایمبیگوٹی تھی، جو بھی شک و شبہات تھے، وہ ختم کر دیے۔ اب پاکستان چائنا کے ساتھ کھڑا ہوگا۔ آپ نے بھی میرے خیال میں یہ کلپ دیکھا ہوگا کہ چائنا کا ایک اسپوکس پرسن ہے، اس نے یہ کہا کہ چائنا پاکستان کے ساتھ صرف اس ایپیسوڈ میں نہیں، فیوچر میں بھی گلوبل لیول کے اوپر جہاں بھی کانفلکٹ ہوگا اور پاکستان انوالو ہوگا، اس کی ساورنٹی انوالو ہوگی، چائنا کے ساتھ، چائنا پاکستان کے ساتھ کھڑا ہوگا۔ سوانی صاحب، اس سے اور بڑی کمٹمنٹ کیا ہوگی؟ اب آپ ایسے کریں، سی پیک، OVOR یا BRI، اس پہ گفتگو کریں، عوام کو لے کر آئیں، اکانومی کی بات کریں، انڈسٹری کی بات کریں، سینٹرل ایشیا میں جانے کی بات کریں،
آپ سے بڑی زبردست بات ہے نجم صاحب. نذیر صاحب تو بڑی ہوپ فل ہیں اور آگے کی بڑی زبردست پکچر بتا رہے ہیں اس وار کے بعد کہ پاکستان کی جو ایمبیگوٹی تھی ٹھیک ہے نا. کیمپ کی جی الائنمنٹ وہ طے ہو گئی ہے, وہ چائنا کے ساتھ ہے. اور اب سی پیک جو سی پیک پاکستان کے لیے, لیکن چائنا انیشیٹو ون روڈ ون بیلٹ جو اس کا انیشیٹو ہے وہ جیسے نذیر صاحب کی باتوں سے میں سمجھا ہوں کہ وہ بڑی تیزی سے اب آگے بڑھے گا. آپ کیا کہیں گے؟ جی سبحانی صاحب بالکل, نذیر صاحب بالکل صحیح توجہ دلا رہے ہیں. اور پہلے ہی چائنا اس پوری دنیا کو ایک نئی لڑی میں پرونے کی کوشش میں تھا, اس کے راستے سے رکاوٹیں کم ہو رہی ہیں. اور میں انڈیا کے کیمپنگ کا ایک ہلکا سا ذکر, نارملی کیمپوں میں وہ لوگ دو طرح کے ملکوں کو لیا جاتا ہے, ایک جن کو کمزور ہوں اور ان کو تقویت دینا اور کسی اپنے خاص مقصد کے لیے, اور ایک وہ جو اپنے علاقے میں اپنی کوئی پوزیشن رکھتے ہوں اور بڑی طاقتیں ان کو استعمال کرنا چاہتے ہوں. انڈیا ماشاءاللہ اس نے یہ ثابت کیا ہے کہ وہ اپنا تحفظ بھی آسانی سے نہیں کر پایا, 4 دن کی لڑائی نہیں لڑ سکا. ٹھیک ہے, ایک بات. اور دوسرا, اب اس بڑی دنیا کے ملکوں میں وہ زمانہ ختم ہو گیا کہ بس خامخواہ جا کے لوگوں کی مدد کرو. ٹرمپ صاحب تو جنگ سے ذرا دوری والا مزاج لے کر آئے ہیں نا, کاروبار والا مزاج. جی وہ ہے تو بھی خود بھی انہیں کاروباری آدمی ہے. جی تو اس لیے وہ جا کے خامخواہ وہ یوکرین کے سر پہ ہاتھ نہیں رکھنا چاہتے, تو وہ انڈیا کے سر پہ کیوں ہاتھ رکھیں گے جبکہ چین کا جو جن ہے وہ پوری طرح اوپر ابھرنا شروع ہو چکا ہے, سر ٹیکنالوجیکلی بھی, یوکرین سے وہ اکنامکلی بھی, پولیٹیکلی بھی. سر یوکرین سے وہ منرل ڈیل کر چکے ہیں سر, اپنا مقصد حل کر چکے ہیں. سر وہ یوکرین کو عسکری حوالے سے تو اب سپورٹ کرنے کی طرف مائل نہیں ہے اس طرح جس طرح پچھلے دور میں تھا, جی جی جی. اور باقی جگہوں پہ بھی ویسے ہی کریں گے. تو اس لیے انڈیا کو بھی بہت کسی نے کیمپ میں لینا ہے, اس پر بھی سوال ہوگا کیونکہ وہ اس کو کیوں لے گا ایک بوجھ کو, اور انڈیا کس کیمپ پہ جائے گا خود اس کے لیے مشکل پیدا ہو جائے گی. تو یہ آسان نہیں رہے گا. انڈیا اب یوسف بیکارواں ہوگا کچھ عرصے کے لیے, مودی صاحب کو لالے پڑے ہوئے ہیں, اور انشاءاللہ آپ پاکستان کا پرچم بلند دیکھیں گے اس کا انشاءاللہ. مطلب ہے مودی صاحب کی چوتھی ٹرم جو ہے وہ بہت مشکل نظر آ رہی ہے. میرا خیال ہے کہ انہوں نے یہ جو جنگ ہے یہ ان کی چوتھی ٹرم پر بمباری ہوئی ہے, پاکستان کے ڈرون جو ہے نا اس پہ جا کے گرے ہیں. تو ہوپ فلی سر. اس کے ساتھ ہی ناظرین ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا. میں اپنے دونوں مہمانوں کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. ناظرین آپ نے ہماری گفتگو سنی اور بڑے ہی انلائٹنگ گفتگو تھی, اس میں بڑے ہی اہم پوائنٹ آئے. ہمارے ماہرین نے بتایا کہ انڈیا کی اب کیا پوزیشن ہے, پاکستان کی کیا پوزیشن ہے, عرب کنٹریز کیا ہو چکے ہیں, اور دنیا اس پوسٹ وار نہ صرف پاکستان بلکہ علاقے کے لوگ اور بلکہ دنیا اس وار کا پوسٹ وار کے بعد اپنے اپنے سنیریو بلڈز کر رہی ہے. اور پاکستان کے لیے ایک بہت ہی پراسپیکٹس اس کے نکل رہے ہیں, بہت ہی اچھے پراسپیکٹس نکل رہے ہیں. جو نذیر صاحب بتا رہے تھے ون روڈ ون بیلٹ کی سچویشن میں, اور بھی اس کے لیے بڑے اچھے نتائج نکل رہے ہیں. اور ہم انہی اچھی خبروں کے ساتھ پروگرام کا اختتام کرتے ہیں. ناظرین ملتے ہیں اگلے پروگرام میں. خدا حافظ.